सानिया आर्मी पब्लिक स्कूल पेशावर को 10 साल बीत गए, जख्म आज भी ताज़ा। 16 दिसंबर का दर्द, हर माँ बाप का दर्द, पूरी कौम का दर्द। ऐसा सानिया जिसने न सिर्फ पाकिस्तानी कौम बल्कि पूरी दुनिया को दहला कर रख दिया। 16 दिसंबर मुल्की तारीख का स्याह दिन जब मुसल्लह दहशतगर्दों ने निहत्ते बच्चों और उस्तादों को निशाना बनाया। 132 बच्चों समेत 150 अफराद को शहीद किया गया। दहशतगर्दों को अफगानिस्तान में ट्रेनिंग दी गई थी, जो असलहा भी अफगानिस्तान से लेकर आए थे। दहशतगर्द मुसलसल अफगानिस्तान की सरजमीन को इस्तेमाल करते हुए पाकिस्तान के मासूम शहरियों को निशाना बनाते हैं। आज भी पाकिस्तान के अफवाज और अवाम अफगानिस्तान के दहशतगर्दों से नबुर्द आज़मा है। शहदा की याद में इस्लामाबाद, रावलपिंडी और लाहौर समेत पंजाब के कई शहरों में आज तालीमी इदारे बंद रखे जाएंगे। चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का सानिया APS के शुहदा को खिराज अकीदत। बिलावल भुट्टो जरदारी ने पैगाम में कहा, कौम दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में साबित कदम और आने वाली नस्लों को महफूज बनाएगी। APS सानिया मुल्की तारीख का स्याह तरीन दिन है। इस सानिया ने कौम के ज़मीर को झंझोड़ कर रख दिया। सानिया APS ने हमें दहशतगर्दी के नासूर के खिलाफ मुत्तहिद किया। वफाकी और सूबाई हुकूमतें नेशनल एक्शन प्लान पर मौसर अमल दरामद को यकीनी बनाएं। नेशनल एक्शन प्लान पर मौसर अमल दरामद से ऐसे सानिहात से बचा जा सकेगा। बिलावल भुट्टो ने इंतहा पसंदी के असबाब को तालीम और मुआशी मौक़ों के ज़रिए हल करने पर जोर दिया। कहा, हम ऐसे पाकिस्तान के लिए अपनी जिद्दोजहद जारी रखेंगे जो दहशतगर्दी से पाक हो। सिविल नाफरमानी की तहरीक का ऐलान मैंने नहीं, बानी ने किया है। इस पर अभी कोई क्लैरिटी नहीं। क्लैरिटी आने पर सिविल नाफरमानी करेंगे। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर के पेशावर में गुफ्तगू। कहा, बानी की रिहाई, मैंडेट की वापसी और गैर आइनी तरमीम की वापसी जैसे हुकूक मांग रहे हैं। अफगानिस्तान हमारा पड़ोसी मुल्क है, हमें उनसे मुज़ाकरात करने चाहिए। वफाक ने अफगानिस्तान से मुज़ाकरात में सुस्ती दिखाई तो अपनी सतह पर बात करके मामला तय करूंगा। PTI को 9 मई भूलने नहीं देंगे। जुर्म करेंगे तो क्रैकडाउन होगा। एहतजाज और धरनों के सिवा इनका कोई काम ही नहीं। 26 नवंबर को इंतशार और लाशों की सियासत की गई। इन्होंने कौम के बच्चों को उकसाया है। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ PTI क़यादत पर बरस पड़े। कहा, अली अमीन गंडापुर कहते हैं अगली बार पुरअमन कॉल नहीं होगी। बताएं, आपकी अब तक कौन सी कॉल पुरअमन थी? अब आप में इतनी हिम्मत नहीं कि अगली कॉल दे सकें। आप सूबे को संभालने में नाकाम हो चुके हैं। आलमी मीडिया को झूठ पर मबनी ब्रीफिंग दी जा रही है। फ़ौजी तनसीबात पर हमला करेंगे तो उसकी तफ्तीश फ़ौज करेगी। वज़ीर इत्तलात ने 150 सहाफ़ियों से मुताल्लिक़ फहरिस्त की तरदीद कर दी। बोले, 3-4 सहाफ़ियों के अलावा सब PTI के सोशल मीडिया एक्टिविस्ट हैं। एक सूबे में उनको हुकूमत मिली है, 3 मरतबा वहाँ से इस्लामाबाद पे हमला आवर हो चुके। झूठ और मक्कारी की सियासत का बिल आखिर अंजाम यही होना था जिस अंजाम को ये पहुँच रहे हैं। वज़ीर आज़म के सियासी मुशीर की PTI क़यादत पर गोलाबारी। फैसलाबाद में जलसे से खिताब में राना सनाउल्लाह ने PTI रहनुमाओं को आड़े हाथों ले लिया। कहा, एक सूबे में इनको हुकूमत मिली, 3 बार दारुल हुकूमत पर हमला आवर हुए। ये फेक न्यूज़ की वजह से आवाम को गुमराह कर रहे हैं। इस्लामाबाद वाक़े में PTI सोशल मीडिया सेल ने झूठ को सच दिखाने की कोशिश की। PTI वाले पंजाब से 10 लोग भी न ला सके। पंजाब के लोग अफरा तफरी की सियासत पसंद नहीं करते। झूठ और नफरत की सियासत का अंजाम खराब होता है। PTI अपने अंजाम की तरफ बढ़ रही है। इंतशार और एहतजाज की पाकिस्तान में कोई गुंजाइश नहीं। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में रद्दोबदल। पेट्रोल की कीमत 252 रुपये 10 पैसे फ़ी लीटर बरकरार। हाई स्पीड डीजल की कीमत में 3 रुपये 5 पैसे फ़ी लीटर कमी कर दी गई। मट्टी का तेल 3 रुपये 32 पैसे फ़ी लीटर सस्ता। लाइट डीजल की कीमत में 2 रुपये 78 पैसे फ़ी लीटर की कमी। वज़ारत ख़जाना ने पेट्रोलियम मसनूआत की नई कीमतों का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। इत्तलाक़ 12 बजते ही हो गया। मुल्क भर में इंसदाद पोलियो मुहिम आज से शुरू होगी, जो 19 दिसंबर तक जारी रहेगी। बलोचिस्तान में सिक्योरिटी सूरत हाल के बायस मुहिम मंगल 17 दिसंबर से शुरू होगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कहते हैं, पाकिस्तान में पोलियो के 60 केसेस सामने आना बड़ा चैलेंज है।
पोलियो वायरस के खिलाफ जंग जीतेंगे। इंसदाद पोलियो मुहिम की तकरीब से खिताब। वजीर आजम ने मुहिम का आगाज बच्चों को पोलियो से बचाव के कतरे पिलाकर किया। कहा, वालिदैन पोलियो से बचाव के कतरे पिलाकर बच्चों का मुस्तकबिल महफूज बनाएं। कानून नाफिज करने वाले इदारे भी सिक्योरिटी चैलेंजेस में भरपूर मदद कर रहे हैं। इंसदाद पोलियो मुहिम में ताउन पर सूबाई वज़राए आला और आलमी शराकतदारों के भी शुक्रगुजार हैं। मुल्क के 8 अजला के सीवरेज के नमूनों में पोलियो वायरस की तस्दीक। जीआई खान, चारसद्दा, रावलपिंडी, जामशोरो, कला सैफुल्ला, बारखान और मस्तूंग से लिए गए नमूने मस्बत निकले। रवां साल पहली बार चारसद्दा के सीवरेज में पोलियो वायरस पाया गया। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का दौरा है सऊदी अरब। सऊदी वज़ीर मुमलिकत बराए दाखिला डॉक्टर खालिद मोहम्मद बिन अब्दुल्ला से मुलाकात। मोहसिन नकवी ने 2034 में फीफा वर्ल्ड कप की मेज़बानी मिलने पर सऊदी क़यादत और अवाम को मुबारकबाद दी। वज़ीर दाखिला का कहना था, सऊदी अरब पाकिस्तान का बाएतमाद दोस्त है, हर पाकिस्तानी को इस दोस्ती पर नाज है। वज़ीर दाखिला का सऊदी अरब की पब्लिक सिक्योरिटी पुलिस हेडक्वार्टर्स का भी दौरा। सऊदी अरब के सेफ सिटी सेंटर्स का दौरा किया। वज़ीर दाखिला को पब्लिक सिक्योरिटी के हेडक्वार्टर में खुसूसी ब्रीफिंग दी गई। यूनान के जनूबी जजीरे के करीब तारकीन वतन की 3 कश्तियाँ उलट गईं, 5 अफराद हलाक। दफ्तर खारजा ने एक पाकिस्तानी के जाम बहाक 47 को बचाए जाने की तस्दीक कर दी। तर्जुमान दफ्तर खारजा का कहना है, इस मरहले पर जाम बहाक या लापता पाकिस्तानी शहरियों की तादाद की तस्दीक करने से कासिर हैं। यूनानी कोस्ट गार्ड के मुताबिक कश्ती में ज़्यादातर पाकिस्तानी सवार थे। हुक्काम का ख्याल है कश्तियाँ लीबिया से रवाना हुई थीं। यूनान मशरक़ वस्ता, अफ्रीका और एशिया से यूरोप में दाखिल होने का पसंदीदा गेटवे रहा है। सदर आसिफ अली जरदारी, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का कश्ती हादसे में पाकिस्तानियों के जाम बहक होने पर अफसोस का इजहार। वज़ीर दाखिला का वाक़े की तहक़ीक़ात का हुक्म। एडिशनल सेक्रेटरी दाखिला की सरबराही में इंक्वायरी कमेटी तश्कील दे दी। कुरम मसले के पायदार हल और अमन के लिए जिरगा अरकान में मुशावरत जारी है। मुस्तकिल अमन के लिए बंकर्स को मिस्मार करना और भारी असलहा जमा करना होगा। मुशीर इत्तलात बैरिस्टर सैफ कहते हैं, मोर्चों और असलहे के खात्मे के बगैर मुस्तकिल और पायदार अमन मुमकिन नहीं। पाड़ा चिनार को दीगर अजला से मिलाने वाली सड़क आज भी आमदोरफ्त के लिए बंद। कोहाट से फरीकैन के ग्रैंड अमन जिरगा के 8 रोज से मुज़ाकरात जारी हैं। टल, पाड़ा चिनार और दीगर सड़कों की बहाली समेत दीगर मसाइल पर तफसीली गुफ्तगू। चीनी की कीमत 2 हफ्ते के दौरान 10 रुपए फी किलो तक बढ़ गई। कराची वाले मुल्क में सबसे महंगी चीनी खरीदने पर मजबूर। इदारा शुमारियात का कहना है, कराची में चीनी की कीमत 145 रुपए फी किलो तक पहुँच गई। मुल्तान में 10 रुपए, खुजदार में चीनी 8 रुपए फी किलो तक महंगी हुई। वज़ीर सनअत व पैदावार राना तनवीर हुसैन ने चीनी के नर्ख में इजाफा न होने का दावा किया था। किसान इत्तेहाद ने पंजाब और सिंध में शुगर मिल्स के सामने एहतजाज की धमकी दे दी। इत्तेहाद के चेयरमैन खालिद हुसैन कहते हैं, खुदारा किसानों से 400 रुपये मन के हिसाब से गन्ना खरीदें, वरना आइंदा किसान गंदम की तरह गन्ने की काश्त भी रोक देगा, फिर हुकूमत को चीनी इंपोर्ट करना पड़ेगी। जिस यूनिवर्सिटी से फैसल वाडा डॉक्टर बने हैं, मैंने वहां से पीएचडी की है। हमारी यूनिवर्सिटी एक ही है। वाडा जज्बाती खिलाड़ी हैं, भूल जाते हैं कि कौन सी साइड से खेलना है। जज्बात में अपनी ही गोल पोस्ट पर गोल दाग देते हैं, फिर सर पकड़कर बैठ जाता है कि ये क्या कर दिया। गवर्नर सिंध कामरान डिसोरी का सेनेटर फैसल वाडा के बयान पर तबसरा। कहा, मैं तो ये कहूँगा, मेहनत कर, हसद न कर। गवर्नर सिंध से जामियातुर रशीद के मोहतमिम मुफ्ती अब्दुल रहीम की मुलाकात, मदारिस रजिस्ट्रेशन और उलमाए कराम की खिदमत और दीगर उमूर पर तबादला ख्याल। गवर्नर सिंध ने कहा, मदारिस रजिस्ट्रेशन के लिए तमाम स्टेक होल्डर से मुशावरत जारी है। मुतफ़िका लाहे अमल के बाद ही हुकूमत कोई इक़दाम उठाएगी। ये कोई
خیرات میں نہیں ملی بھی گورنرشپ. ابھی یہ گورنر جائیں گے تو پھر آپ کو اندازہ ہوگا جو بھی آئے گا وہ پھنس جائے گا. گورنرشپ کے بعد وہ سیاست سے اور تنظیم سے دور ہیں, لیکن خیالات ایک جیسے ہیں, ہم مل کے فیصلہ کریں گے. گورنرشپ خیرات میں نہیں ملی, موجودہ گورنر جائیں گے تو جو بھی آئے گا پھنس جائے گا. اتنا متحرک گورنر پہلے نہیں آیا. ایم کیو ایم کے ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی کہتے ہیں حکومت میں رہتے ہوئے ایم کیو ایم کو حالات تبدیل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. یہ وزارتیں تحفے میں نہیں ملی ہیں. ہمارا مینڈیٹ واپس آیا تو اس شہر کا حق بنتا ہے. یہ شہر اپوزیشن کا مزاج رکھتا ہے, پاکستان کو چلا رہا ہے. اسلام آباد نہیں بن سکتا تو اس کا عکس ہی بن جائے. برصغیر کی تاریخ کا ایک درد انگیز اور خونی باب. سقوط ڈھاکہ کو 53 برس بیت گئے. 16 دسمبر 1971 تاریخ کا وہ سیاہ دن ہے جب پاکستان کو دشمنوں کی سازشوں نے دو لخت کر دیا. پاکستان کے وجود سے انکاری بھارت کی سازش نے جلتی پر تیل کا کام کیا اور مشرقی پاکستان بنگلہ دیش بن گیا. مفتی باہنی نے دشمن بھارتی فوج کے ساتھ مل کر مشرقی پاکستان میں بے گناہوں کو نشانہ بنایا. 16 دسمبر 1971 کا تاریخ دن جب مکار دشمن بھارت کی سازشوں, اپنوں کی غلطیوں سے لاکھوں قربانیوں کے بعد حاصل ہونے والا ملک دو لخت ہو گیا. اسکردو میں ملوپا کے مقام پر کار لینڈ سلائیڈنگ کی زد میں آ گئی. ملبے تلے دب کر 5 افراد جاں بحق. میتیں آبائی علاقوں کو بھیج دی گئیں. ستور میں چھوگام کے مقام پر جیپ کو حادثہ, 5 افراد زخمی. ملک کے بالائی علاقوں اور شمالی بلوچستان میں شدید سردی. اسکردو اور استور میں درجہ حرارت -11 اور ہنزا میں -6 ریکارڈ. کالام, کلات اور کوئٹہ میں بھی پارہ -5 ڈگری تک گر گیا. اسلام آباد میں درجہ حرارت 0, پشاور 2, لاہور 7 اور کراچی میں 13 ڈگری ریکارڈ کیا گیا. کراچی یونیورسٹی روڈ پر پانی کی متاثرہ لائن پر مرمت کا کام اب تک شروع نہیں کیا جا سکا. لیاری, کلفٹن, گلشن اقبال, جمشید ٹاؤن اور اولڈ سٹی ایریا میں پانی کی فراہمی جزوی متاثر رہے گی. ترجمان واٹر کارپوریشن کا کہنا ہے مرمتی کام آج سے شروع ہوگا. بدھ کی شام تک پانی کی فراہمی بحال کرنے کی پوری کوشش کی جائے گی. شادی کا تحفہ مہنگا پڑ گیا. یوٹیوبر رجب بٹ بنا لائسنس شیر کا بچہ رکھنے پر گرفتار. پولیس نے غیر قانونی اسلحہ بھی برآمد کر لیا. شادی کے فنکشن, تحفوں اور دھوم دھام کی ویڈیوز وائرل ہوئی تو پولیس بھی حرکت میں آئی. محکمہ جنگلی حیات کے ساتھ چھاپہ مار کر رجب کو دھر لیا. حوالات کی سیر کے بعد پولیس نے شخصی ضمانت پر چھوڑ دیا. نیول چیف ایڈمرل نوید اشرف کا بحرین کا دورہ. سول اور فوجی قیادت سے ملاقاتیں. ISPR کے مطابق ایڈمرل نوید اشرف نے بحرین کے بادشاہ حماد بن عیسیٰ الخلیفہ سے تفصیلی ملاقات کی. دفاعی تعاون مضبوط بنانے پر گفتگو. نیول چیف بحرین کے ولی عہد اور وزیر اعظم سے بھی ملے. ڈیپٹی سپریم کمانڈر بحرین ڈیفنس فورسز سلطان بن حماد الخلیفہ سے ملاقات میں دفاعی تعلقات پر بات چیت. نیول چیف کا جنگی جہاز منامہ رائل کمان اینڈ سٹاف کالج کا دورہ. سیکیورٹی صورتحال پر لیکچر دیا. شام میں تعلیمی سرگرمیوں کا آغاز ہو گیا. اسکول کھلنے سے طلبہ پرجوش نظر آئے. دارالحکومت دمشق سمیت دیگر شہروں میں معمولات زندگی بحال. سڑکوں پر ٹریفک رواں دواں. بازاروں میں رونق بڑھ گئی. امن بحال ہونے پر شامی تارکین وطن کی بڑی تعداد میں وطن واپسی. اسرائیل کے شام میں متعدد مقامات پر مزید 60 فضائی حملے. رڈار سسٹم اور فوجی اسلحہ ڈپو تباہ کر دیا. صہیونی فورسز نے ساحلی شہر لازکیہ میں گھات لگا کر حملہ کیا. حیات تحریر الشام کے 15 جنگجو جاں بحق. غزہ میں اسرائیلی بمباری سے مزید 46 فلسطینی شہید. صہیونی فورسز نے دیر البلح میں میونسپل آفس اور اسکول کو نشانہ بنایا. دیر البلح کا میئر اور متعدد بچے جان سے گئے. عمارت میں سینکڑوں پناہ گزینوں نے پناہ لے رکھی تھی. شمالی غزہ میں کمال عدوان ہسپتال پر حملے میں ایمبولنس تباہ ہو گئی. طبی عملہ زخمی. ہسپتال کے ڈائریکٹر کا کہنا ہے اسرائیلی فوج نے حملے کے دوران کئی ایمبولنسوں کو آگ لگائی.
ریڈنگ کے ساتھ آپ کا مائنڈ ڈیولپ ہوتا ہے. اگر آپ صرف لائک آن سوشل میڈیا یا آن انٹرنیٹ رہو گے تو آئی ڈونٹ تھنک سو آپ کی مائنڈ ڈیولپنگ ویسے ہوگی جس طرح سے ہونی چاہیے. میں یہاں ہر سال آتی ہوں بک فیئر میں, یہ انٹرنیشنل بک فیئر, تو یہاں بہت مزہ آتا ہے. 19ویں عالمی کتب میلے کے چوتھے روز پورا کراچی امڈ آیا. چھٹی کے روز ایکسپو سینٹر میں دل دھرنے کی جگہ نہ تھی. کتب میلے میں ایک ہی چھت تلے مختلف موضوعات پر کتابیں مناسب قیمت پر دستیاب ہیں. کسی نے تاریخی کتابیں خریدی تو کوئی فکشن تلاش کرتا نظر آیا. چیمپئنز ٹرافی پر پاکستان اور بھارت کے درمیان تمام معاملات طے پا گئے. آئی سی سی کی جانب سے آج شیڈیول کا اعلان کر دیا جائے گا. ذرائع کا کہنا ہے پاکستان اور بھارت کے درمیان تمام پیچیدگیاں ختم ہو گئیں. شرائط اور معاہدوں کی تشکیل آخری مرحلے میں. چیمپئنز ٹرافی پاکستان کے مجوزہ فیوژن ماڈل پر ہوگی. پاکستان کی میزبانی میں اپنے میچ بھارت دبئی میں کھیلے گا. ایونٹ کے 10 میچ پاکستان میں کھیلے جائیں گے. بھارت سیمی فائنل میں نہ پہنچ سکا تو فائنل سمیت تمام ناک آؤٹ مقابلے بھی پاکستان میں ہی ہوں گے. ویمنز انڈر 19 ایشیا کپ میں بھارت کی پاکستان کے خلاف کامیابی. قومی ٹیم 20 اوورز میں 7 وکٹ پر صرف 67 رنز بنا سکی. بھارت نے 68 رنز کا ہدف 1 وکٹ پر 8ویں اوور میں حاصل کیا. آخری بال پر 5 رنز درکار. عبدالصمد نے چھکا لگا کر مارخورز کو فتح یاب کرا دیا. چیمپئنز T20 کپ میں مارخورز نے لائنز کے خلاف 3 وکٹ سے میدان مار لیا. 188 رنز کے تعاقب میں افتخار احمد اور محمد فیضان نے 66 رنز اسکور کیے. پہلے میچ میں اسٹیلینز نے پینتھرز کو آسانی سے زیر کیا. ایونٹ میں چوتھی کامیابی کے ساتھ ٹیبل پر ٹاپ پوزیشن حاصل کر لی. کپتان محمد حارث 61 رنز کی شاندار اننگز پر میچ کے ہیرو رہے. تمام میچ اسپورٹس پر براہ راست دکھائے جا رہے ہیں. سرتاج نامی گدھے نے اپنے مالک کے سر پر تاج سجا دیا. کراچی میں گدھا گاڑی ریس کا انعقاد. مائی کلاچی سے شروع ہونے والی ریس نیٹی جیٹی پل پر ختم ہوئی. مولا عارف کے گدھے سرتاج نے پہلی اور استاد چھٹا کے گدھے مٹکا نے دوسری پوزیشن حاصل کی. ریس میں 15 سابق چیمپئن بھی شریک ہوئے. فاتحین کو نقد انعام دیا گیا. اور خطرناک ٹریک نے لیا ڈرائیورز کی مہارت کا کڑا امتحان. جل مکسی ڈیزرٹ آف روڈ ریلی مکسی فیملی کے نام. پریپیئرڈ اے کیٹیگری میں جعفر مکسی کی پہلی پوزیشن, انیس مکسی دوسرے اور نادر مکسی تیسرے نمبر پر رہے. پریپیئرڈ کیٹیگری میں بہن بھائی کا انوکھا ریکارڈ. مہربان پٹیل نے سی اور دینا پٹیل نے ویمنز کیٹیگری میں دوسری پوزیشن حاصل کی. ویمنز کیٹیگری میں سیدہ رضا زینب نے میدان مارا. وفاقی وزیر جام کمال نے فاتح ریسز میں ٹرافی اور کیش انعام تقسیم کیے.